आपसे गुजारिश है कि पूरी तवज्जो और आदाब महफिल को मरहूज़ खातर रखते हुए चंद घड़ियाँ तशरीफ़ रखें। उलमाए कराम बैठे हैं और मुझ बंदा नचीज़ को जिस तरह हुक्म किया गया है नात शरीफ और एक सुफियान अरखाना कलाम वो पेश करूँगा। एक मरतबा बुलंद आवाज़ से पूरी अदब और खुलूस नीयत से सरकार दो आलम की बारगाह में मिल के नजराना दरूद पाक पेश करेंगे। पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। जिदा जग परवान आए, जिदा जग परवान आए, ओ बाबा हसनैन दा नाम आए। पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलैका या। ये सारे सवाब की महफिल है, खत्म शरीफ के प्रोग्राम में बैठे हैं। मैं और आप सब मिलके कलमे शरीफ का विर्द करें ताकि जो हमारा मकसद है वो हम हासिल कर सकें। मोहब्बत से कुल आप खामोश करें। पढ़िए ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह बोलो ला इलाहा जदू पर्दा जहान तू कर जांदे, मां बाप दा कदर मालूम होसी ते जदू पर्दा जहान तू कर जांदे। कदर सेहत दा कुछ बीमार कोलो ला इलाज तबीब जिलो कर जांदे। ते कदर देस दा ओ पुछ परदेसियां नू जेड़े वतन चो हिजरत कर जांदे। ते कसम पुछ ले कदर आजादियां दा ओ जेड़े विच गुलामियां मर जांदे। हक ला इलाहा इल्लल्लाह ओ ला इलाहा इल्लल्लाह। पढ़िए ला इलाहा शरीफ का भी ये प्यारा फकीर है। सरकार की बरगाह में हाजिरी के चंद चढ़िया अलबते दे संदर कोई रोशनी गुल जहान अंदर। चंद चढ़िया
अरे बते दे संदर कोई रोशनी कुल जहान अंदर कई रात काली हुई सुबह सादिक ते होया खुशियां जिमी आसमान अंदर ते नारे जोड़िया सदिया अर्शी उत्ते इतनी खुबशी लब रहमान अंदर वो गई खिजाते आई बहार काश में खिले फुल कलियां गुलस्तान अंदर बोलो ला इलाहा इल्लल्लाह फलकत दे सरदारा लख सलात सलाम तेरे ते लख दरूद हजारा ते ए दुनिया एक मुसाफिर खाना ते कोई आवे कोई जावे ओ किस दी ताकत ए दुनिया उत्ते ए पक्के डेरे लावे के सदा ना बागे बुलबुल बोले सदा न बागे बुलबुल बोले सदा न बाग बहारा ओ सदा न वापे हुसन जवानी सदा न सोबत यारा ते सदा बहार देमी इस बागे सदा बहार देमी इस बागे कदी खिजाना आवे होवन फैज हजारा ताई जियर भुखा हल खावे रसूल अल्लाह नबी सारे तेरे दर के सायद या रसूल अल्लाह के दुआरे अता के आप कोई याद नहीं मौला या सल्ली अला हबीबिका खैरुल खल्क़ि दर्द दिल सुने कान किस्साए दर्द दिल मेरा गम गुसार चला गया जिसे आस ना हो का पास था जिसे आस ना हो का पास था वो वफा शार चला गया ते बिछड़ गया ओ मेरा दिल बल माही ते मैं कखा वांगो रुल गई जिसे आस ना हो का पास था वो वफा शार चला गया
और वही बज़्म है, वही धूम है, वही आशिकों का हुजूम है कमी तो बस मेरे शेख की, है कमी तो बस मेरे शेख की, जो तहे मजार चला गया। सुने कौन किस्साए दर्द दिल, मेरा गम गुसार चला गया। ते बिछड़ गया, ओ बिछड़ गए वो दिलदार दिला दे, ते वतनो चुक मुहारा, उजड़ी बसती नजरी आवे, ते कंड कीती जद यारा, उजड़ी बसती नजरी आवे, ते कंड कीती जद यारा। और कहाँ अब सुखल में वो गर्मिया के नहीं रहा कोई कदरदार, के नहीं रहा कोई कदरदार। कहाँ अब वो शौक की मस्तियाँ कि वो पुरवकार चला गया। सुने कौन किस्साए दर्द दिल, मेरा गम गुसार चला गया। ते बाप मरे वो सिर लंगा होगा, उते वीर मरण कंड खाली, मामा बाज मोहम्मद बख्शा, ते कौन करे रखवाली। ओ मामा बाज मोहम्मद बख्शा, ते कौन करे रखवाली। قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما أصحاب سيدنا ومولانا محمد والسلام عليه سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله أعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہمارے چودھری برادران نے اپنے والدین اور پورے خاندان کے لیے حاجی غلام دین مرحوم، حاجی جلال الدین مرحوم، حاجی محمد بوستان مرحوم مفعول، محمد جنگیر مرحوم، محمد رزاق معصوم بی بی، خانہ بی بی، آمنہ بی بی مرحومہ، راج بی بی مرحومہ، اختر بی بی مرحومہ، عائشہ بی بی، منظور بی بی، زیبن بی بی اور حاجی باغ علی مرحوم کے لیے لواحقین نے، قرآن نے، حفاظ نے، طالب علموں نے 6 ختم قرآن، 200 مرتبہ درود پاک پڑھا گیا، کلمہ شریف 1000 مرتبہ سبحان اللہ، 400 مرتبہ الحمدللہ، 600 مرتبہ اللہ اکبر، 400 مرتبہ سورۃ یاسین شریف 35 مرتبہ، سورۃ مزمل شریف 30 مرتبہ، سورۃ اخلاص 60 مرتبہ، اللہ تعداد متفرق پارے پڑھ گئے. آپ بھی سبھی حضرات 1 مرتبہ سورۃ فاتحہ شریف، 3 مرتبہ سورۃ اخلاص شریف، اول آخر درود شریف. قبلہ استاد محترم موجود ہیں، یہ دعا فرمائیں گے. آپ 1 مرتبہ سورۃ فاتحہ اور 3 مرتبہ سورۃ اخلاص اول آخر درود شریف. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وأصحاب سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم عليه. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان
آمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار آمين ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب السقي وقنا عذاب الميزان وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما والحقني بالصالحين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم آمين يا मेरे मौला जो मैंने कलिमात طيبات पढ़े सवाल मेरे मिलों को इस्तेमाल हजूर अक़दस सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि दरबार हदियत उनके पता में फरमाने अल्लाह आमीन इसके बाद जुमला अंबिया इकराम मौजूद वालिदैन करीमैन तय्यबैन ताहिरैन अहले बैत किराम सहाबा किराम अज़वाज मुतहहरात सहाबिया ताबीन तबीन अइम्मा मुज्तहिदीन कुल बुजुर्गान दीन चिश्तिया क़ादिरिया सुररिया रशीदीन पेश करने अपनी बरकत नसीब आमीन या अल्लाह उन्होंने सजना अहले खाना दे दीगर की तरह मिशन का तमाम लोगों पेश करने अपनी बरकत नसीब आमीन या अल्लाह इस कलाम सदके ना उन्होंने सगीरा कबीरा बना माफ फरमा आमीन खबर दिया मंजिला आसान फरमा आमीन तसल्ली शिफा नसीब फरमा आमीन या अल्लाह हाज़रीन मजलिस ने की तरह मिशन का तमाम लोगों पेश करने अपनी बरकत नसीब रब इजअलनी मुक़ीम अस्सलात व मिन ज़ुर्रियती रब्बना व तक़ब्बल दुआ रब्बना इग़फ़िर ली व लिवालिदैया व लिलमुअमिनीन यौम यक़ूमुल हिसाब रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम आमीन सल्लल्लाहु तआला अला हबीबिही मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिही व ज़ुर्रिय्यतिही अजमईन इरहमना या मौलाना बिरहमतिका